नाजरीन, क्या कभी आपकी कोई कीमती चीज गुम हुई है? कोई हीरे की अंगूठी, चंद हजार रुपए या कोई मोबाइल फोन। याद कीजिए जरा उस वक्त को जब वो चीज गुम हुई थी, तो दिल की धड़कनें कैसे तेज हो गई थी, नींदें कैसे उड़ गई थी, खाना पीना कैसे जहर लगने लगा था। आपने दिन रात एक कर दिए थे ना उसे ढूंढने के लिए। और मेरा आखिरी सवाल ये है कि जिसका जवाब आपने मुझे नहीं बल्कि अपने बंद कमरे में बैठकर अपने ज़मीर को ही देना है। हम दावा तो करते हैं कि हम इस कायनात के असल वारिस इमाम आखिरुज़्ज़मा शहनशाह वक्त अजलल्लाहु फरज शरीफ के मानने वाले हैं, लेकिन क्या कभी हमारी नींदें उनके लिए उड़ी हैं कि वो जो 1400 साल से हमारे मौला गायब हैं? क्या कभी हमें इतना भी दुख हुआ है जितना एक गुमशुदा दरहम या एक रुपए के लिए होता है? कायनात का मालिक पर्दा गैब में हो और हम दुनिया के छोटे छोटे नफ़ा नुकसान पर खुश और गमगीन हो रहे हैं। ये हमारा कैसा ईमान है? हम कैसे नासिर हैं मौला के? मेरे अजीज़ों, गैबत के इस कठिन दौर में जहां हम आसाइशों के आदी हो चुके हैं, मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने हमारे कुछ फ़राइज़ भी बयान फरमाए हैं। और याद रखिएगा, इनमें पहला फ़र्ज़ जानते हैं कौन सा है? अपने इमाम वक्त के फिराक में, उनकी जुदाई में गम ज़दा रहना। ताज्जुब होता है ना, हम तो ईदों पर खुशियां मनाते हैं, नए लिबास पहनते हैं, लेकिन ज़रा उसूल काफ़ी और तहज़ीबुल इस्लाम को खोल कर एक बार देखिए तो सही। मसनद विलायत के 5वें ताजदार इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने सहाबी अब्दुल्ला बिन अबियान से फरमाया क्या था? आपने फरमाया, कोई ईद ऐसी नहीं जो मुसलमानों के लिए आती है, चाहे वो ईद कुर्बान हो या ईद उल फित्र, मगर ये कि हम आले मोहम्मद का गम ताज़ा हो जाता है। ये सुनते ही रावी तड़प उठा, अर्ज़ की, मेरे आका, आपके पाक घर पर कभी कोई दुख ना आए, लेकिन इसकी वजह क्या है? मौला ने फरमाया, वजह यह है कि हमारा जो हक था, हक तो हमारा था, लेकिन मखलूक दंदना रही है और हक दूसरों के हाथों में गस्ब हो चुका है। जनाब अली बिन ताऊस ने अपनी किताब कश्फुल मुहज्जा में अपने बेटों और हर उस शख्स के लिए जो उनकी ये किताब देखे, एक ऐसी वसीयत की है जो हमारे सरों से गफलत का लिबादा उतार देती है। वो फरमाते हैं कि लोग जुबान से तो अकीदा जाहिर करते हैं, मगर अमल उसके बिल्कुल बरअक्स होता है, उसके पैरेलल होता है। अब जरा सोचिए, अगर एक इंसान करोड़पति भी हो तो पूरी दुनिया के खजानों के सामने उसकी हैसियत क्या है, उसकी दौलत क्या है? कुछ भी नहीं। ये पूरी ज़मीन, ये कायनात किसकी मलकियत है? क्या कभी सोचा है? हमारे इमाम ज़माना की, जिसे दोस्त, दुश्मन, हाकिम सब ने गस्ब कर रखा है। हमें अपने हकीर से माल के चोरी होने पर रातों की नींदें हमारी उड़ जाती हैं, मगर इमाम का हक गस्ब होने पर हमारे दिल में मरोड़ तक नहीं उठती। क्या हम वाकई साहिब मार्फत हैं? क्या हम नुसरत के काबिल हैं? हदीस की किताबों में जब भी हमारे शहनशाह अजलल्लाहु फरज शरीफ का जिक्र आता है तो जानते हैं उन्हें किन नामों से पुकारा गया है। अब इन तमाम तर चीज़ों को, इन नामों को ज़रा दिल थाम कर सुनिएगा नाज़रीन इकराम। सबसे पहला जो नाम है वो है गरीब का, यानी वो मुसाफिर जो तन्हा हो। इसके बाद तरीद का है, जिसे जबरदस्ती वतन से निकाल दिया गया हो। वहीद पुकारा जाता है, वो जात जिसका कोई नासिर मददगार ना हो, जो बिल्कुल अकेली हो। मजलूम, जिसका हक गस्ब कर लिया गया हो। हमें अपनों की लगी हुई है, अपने प्लाटों की, अपनी नौकरियों की, अपने बिजनेस की, और वो कायनात का वाली तन्हा, गरीब और वहीद बनकर गिरिया कर रहा। और हमारा ईमान तो मसलहतों की नज़र हो गया है। अकीदा यह है कि इमाम अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो, ज़मीन पर उनकी शरीयत चले, लेकिन अगर वक्त का कोई जालिम हाकिम या बादशाह हमें कोई नफ़ा पहुंचा दे, कोई मराआत दे, तो हम चुपके से दिल ही दिल में यह कहते हैं, यार यही हाकिम ठीक है। अभी इमाम का ज़हूर ना हो तो अच्छा है, मेरा तो काम चल रहा है ना। वाजिब तो यह था कि हम हर घड़ी, हर सांस के साथ इमाम के ज़हूर की तमन्ना करते और बातिल हुकूमतों के ज़वाल की दुआ करते, मगर हमने अपने आर्जी फायदे के लिए इमाम के ज़हूर की तमन्ना को ही दिल से निकाल दिया। मेरे दोस्तों, गैबत का मतलब ही जुल्मत और अंधेरा है। एक ऐसा अंधेरा जिसमें आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की शरीयत का सच्चा रास्ता बारीक और सियाह रास्तों में छुप चुका है। इन रास्तों पर दुश्मन हथियार संभाले बैठे हैं,
جن کا کام دن رات ہمارے دلوں میں شکوک و شبہات ڈالنا ہے۔ عوام تو دور، خواص اور بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ بھی اب شبہات سے نہیں بچ پا رہے۔ اور اس اندھیرے میں ہم شیعوں کا کیا حال ہے، کیا کبھی غور کیا ہے؟ ہم قلیل ہیں، ہم بہت تھوڑے ہیں، مگر ہمارا عمل دیکھیے۔ ہم ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں، ایک دوسرے کی تکذیب کر رہے ہیں، ایک دوسرے پر لعنتیں بھیج رہے ہیں، ایک دوسرے کی توہین کر رہے ہیں، اور دشمن ہماری اس حالت پر ہنس رہا ہے۔ نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ مخلوق آہستہ آہستہ دین سے باہر نکل رہی ہے۔ اور سچ تو یہ ہے کہ دین سے نکلتا وہی ہے جو پہلے دین پر ہو۔ علماء ربانین جو ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں، اور جو حق پر ہیں انہیں اتنا کمزور کر دیا گیا ہے کہ وہ حق ظاہر نہیں کر پا رہے۔ مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے مالک بن زمرہ سے فرمایا تھا، جس وقت تم شیعہ آپس میں گتھم گتھا ہو جاؤ گے، ایک دوسرے کے منہ پر تھوکو گے، ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگاؤ گے، تب کیا ہوگا؟ راوی نے رو کر پوچھا، آقا پھر تو اس زمانے میں کوئی خیر ہی نہیں ہوگی۔ مولا نے مسکرا کر فرمایا، نہیں، ساری کی ساری خیر تو اسی وقت ہوگی، کیونکہ اس شدید ترین غربال اور امتحانی فتنوں کے بعد ہی قائم آل محمد کا ظہور ہوگا۔ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان یاد رکھیے۔ آپ نے شیعوں سے مخاطب ہو کر فرمایا تھا، امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے قسم کھا کر فرمایا کہ پروردگار کی قسم، تم ایسے ٹوٹو گے جیسے مٹی کا پکا ہوا برتن ٹوٹتا ہے، چورا چورا ہو جاؤ گے۔ لیکن یاد رکھیے گا، اگر شیشے کا برتن ٹوٹ جائے تو اسے پگھلا کر دوبارہ جگ گلاس یا جو بھی چیز بنانا چاہتے ہیں وہ برتن بنایا جا سکتا ہے، مگر مولا نے فرمایا تم ایسے ٹوٹو گے جیسے مٹی کا پکا ہوا کوزہ یا برتن ٹوٹتا ہے۔ جب مٹی کا برتن ٹوٹ جائے تو دوبارہ کبھی پہلی شکل میں نہیں آ سکتا۔ اس کا مطلب جانتے ہیں کیا ہے؟ اس کے دو خوفناک مطالب ہیں، یاد رکھیے گا۔ پہلا، ایک یہ کہ تمہارا آپسی پیار ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا، اور دوسرا یہ کہ جو ایک بار دین سے نکل گیا وہ پھر کبھی لوٹ نہیں پائے گا۔ ہمیں ہمن دستے میں کوٹا جا رہا ہے، چھلنی میں سے چھانا جا رہا ہے، خواہشوں کے ذریعے ہمارا امتحان لیا جا رہا ہے، اور ہم شتر بے مہار کی طرح بغیر چرواہے کے چراگاہ کی تلاش میں بھٹک رہے ہیں، کیونکہ ہم نے اپنے امام کی مہار کو چھوڑ دیا ہے اور خود سر ہو گئے ہیں۔ آئیے آپ کو مدینہ کے اس گھر میں لے چلو جہاں سدیر سیرفی، ابو بصیر اور ابان بن تغلب حاضر ہوئے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے مسند ولایت کے چھٹے تاجدار امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا کہ وہ خواب پر تشریف فرما ہیں، لباس خیبری زیب تن ہے جس کی آستینیں اوپر چڑھی ہوئی ہیں، اور یہ مصیبت زدہ کا لباس تھا۔ مولا ایسے تڑپ تڑپ کر رو رہے تھے جیسے کسی کی ماں کا جوان بیٹا مر گیا۔ ان کا دل جلا ہوا تھا، آنکھوں سے آنسوں کا سیلاب بہ رہا تھا، اور وہ غائب امام فرج شریف اپنے پوتے امام زمانہ علیہ السلام سے مخاطب ہو کر فرما رہے تھے، اے میرے سردار، آپ کی غیبت نے میری نیندیں چاٹ کر دی ہیں، ہمارے آرام کو زائل کر دیا ہے، ہمارے دل سے خوشی کو دور کر کے ہماری مصیبت کو دائمی بنا دیا ہے۔ سدیر کہتے ہیں، یہ دیکھ کر ہماری عقلیں پرواز کر گئیں، دل پھٹنے لگے۔ ہم نے تڑپ کر پوچھا، مولا خیر ہو، یہ کیسا گریا ہے؟ تو مولا نے فرمایا، میں نے کتاب جفر میں اپنے قائم کی غیبت، طول غیبت اور اس دور کے مومنین کے شک و شبہات میں مبتلا ہونے اور اسلام کا قلادہ گردن سے نکال پھینکنے کے مصائب کو دیکھا ہے، جس نے میرا یہ حال کر دیا۔ میرے عزیزو، ذرا سوچئے، ابھی امام زمانہ دنیا میں ظاہراً تشریف فرما بھی نہیں ہوئے تھے، تو ان کے دادا، ان کے جد امام صادق علیہ السلام کا یہ حال تھا۔ آج تو غیبت کا وہ دور آ چکا ہے، وہ سب کچھ ہو رہا ہے جو مولا دیکھ رہے ہیں، تو پھر ہمارے دلوں پر اثر کیوں نہیں ہوتا؟ کیا کبھی سوچا ہے کیا ہمارا امام سے رشتہ صرف رسمی ہے؟ اگر ہم واقعی ناصر امام بننا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے ضمیر کو بیدار کرنا ہوگا، آپسی اختلافات کو مٹانا ہوگا، اور ہر گھڑی ان کے ظہور کے لیے خود کو تیار کرنا ہوگا۔ آئیے مل کر مولا کی سلامتی اور فرج کی دعا کریں۔ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم یا قائم آل محمد۔